من قرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي النبي المؤيد والرسول المسدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد. الصلاة والسلام على سيد المطهر والإمام المظفر والشجاع الغضنفر قاسم طوبى والسقر ابی شبیر و شبر قاتل مرحب و انتر فاتح صفین و خیبر والد الریحانتین والمصلی القبلتین والتعین بالرمحین ردت له الشمس المرتین امام المشرقین سید الکونین ہادی الخافقین مولانا و مولا الثقلین ابی الحسنین الامام بالحق والوسیع المطلق قسیم جنت و نار مصداق قول رسول المختار لأعطين الراية غدا رجلا كرارا غير فرار غالب كل غالب مطلوب لكل طالب امام المشارق والمغارب حبه فرض على كل لازم واجب مولانا علی بن ابی طالب. فقد قال اللہ سبحانہ تبارک و تعالی وقوله الحق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. صلوات عزیزوں اور میرے بھائیوں، میرے بچوں، ان کا حکم اور میں شرمندہ ہوں بہرحال ان سے کہ کئی مرتبہ مجھ کو مجلس کی غرض سے نہ صحیح دوسرے عنوان سے بلایا لیکن موقع پر حاضر نہیں ہو سکا، اور افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ آپ چھوٹے نہیں ہیں، آپ بہت بڑے ہیں، اس لیے کہ مستقبل کے آپ رہنما ہیں قوم کی. تو کرتا پائجامہ پہن کے نکلو باہر، ہم لوگ نکلتے ہیں تو دنیا ہم کو بے وقوف سمجھتی ہے. کسی آفس میں جاتے ہیں تو نادان اور بالکل ان پڑھ سب کچھ سمجھتا ہے، لیکن لباسوں میں علم نہیں چھپا ہوتا ہے، علم چھپا ہوتا ہے زبان. بے شک سبحان اللہ جناب، بے شک سبحان اللہ. زبان چلتی ہے تو خود بخود اظہار ہوتا ہے کہ یہ کس پائے کا اور کس معیار کا انسان ہے. سبحان اللہ جناب، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اور آپ پر عطا ائمہ معصومین کی رہتی ہے، اس لیے کہ ممبر پر بڑے بڑے ڈاکٹر آئی ایس پی سی ایس آ کے بیٹھ کے بولنا چاہیں تو بول نہیں پاتے ہیں، زبان میں رکنت ہوتی ہے. آپ آتے ہیں ممبر پر شان سے پڑھتے ہیں، چاہے نیچے کوئی بھی بیٹھا ہو. کیوں؟ اس لیے کہ وہ آپ کی قابلیت نہیں ہے،
आले मोहम्मद का जो इल्म आगे है ये उसका मर्तबा होता है। और अजीज यही वजह है कि क्या इस मजलिस का इश्तिहार कहीं नहीं गया, हर जगह गया। कौम भी आपके साथ नहीं होगी, इसीलिए कि जो 1400 बरस पहले माहौल था वही आज है। इस उम्मीद में न रहिएगा कि आप मौलवी बनेंगे तो कोई रईस पैसे वाला आपके पीछे चलेगा, ये तसव्वुर निकाल दीजिए। इसीलिए कि वो तो खुद ही कोशिश करते हैं कि मौलवी मेरे पीछे चले, लेकिन ये भी जहन में बना लो कभी पीछे पैसे वालों के पीछे चलने की कोशिश भी न करनी। अगर चलने की कोशिश करे तो कोनी मार देना। ये बता रहा हूँ मैं, मेरा सब तजुर्बा है, ये आपको जो बयान कर रहा हूँ, मैं अपने आगे किसी पैसे वाले को नहीं चलने देता हूँ। अगर पैसे की धन गरज उसके पास है तो हमारे पास इल्म आले मोहम्मद की भी धन गरज है। एक सलवात पढ़े बना के चलो। अगर मैं इस लिबास में होता हूँ तो फिर कोई भी हो मैं अपने बराबर नहीं लगने देता। और जब आप ऐसे बनिएगा आगे चल के तो कभी लगने न दीजिएगा। हमसे आपसे मोहब्बत कौन करेगा? गुरबा करेंगे, मसाकीन करेंगे। मैं मासूमीन से शाहान ने मोहब्बत नहीं की, रोसा ने मोहब्बत नहीं की। मोहब्बत किसने की? खजूर बेचने वालों ने की, फुटपाथ पर बैठने वालों ने की। लेकिन जब वो बोरिया बिछा के बैठ जाते थे, मौला की बात नहीं कर रहा हूँ, ये जो खजूर बेचने वाले थे, जो फुटपाथ पर बैठने वाले थे, जो अली की सनम में मस्त रहते थे, जब वो बोरिया बिछा के बैठ जाते थे तो अच्छे अच्छे लोग वहां पर आके उनसे दर्स लेने पर मजबूर हो जाते थे। अभी तो ये सब चीजें बड़ी बारीकी हैं, उस पर गौर करना। कभी एहसान से कम तरी में अपने को न डालना। सलवात पढ़ो ताकि आइडियल नमूने अमल। ये ना समझे कोई तालिब इल्म के साथ हम छोटे हैं, ये आप हैं नमूने अमल उम्मत के लिए। अभी आप बड़े होंगे तो किसी के घर में कोई नहीं झांकता, मौलवी के घर में हर तरफ की नजर होती है, हर एक झांकता रहता है कि मौलाना क्या हो क्या रहा है। थोड़ी सी खट से आवाज तेज होगी तो उस पर लोगों को भी कान लगे होते हैं कि मैं झेल रहा हूं, इसलिए सबा को बता आगाह कर रहा हूं। तो कभी भी ये न सोचना कि मैं मौलवी हूं तो कमजोर हूं। ये ज़हन में रहे कि मैं आलिमे इल्म आले मोहम्मद हूं, ज़ाकिरे आले मोहम्मद। अगर ये ज़हन में है तो कोई आपको डरा नहीं सकता, कोई आपको मरूब नहीं कर सकता। अभी 1.5 महीना पहले यही एरम कॉन्वेंट कॉलेज जो यूनुस का था निराला नगर में, वहीं पर सरकारी चूंकि मदरसे से वाबस्ता इसलिए अर्ज कर रहा हूँ, तमाम उत्तर प्रदेश यूपी के जितने मदरसे हैं उन सबके प्रिंसिपल और टीचर्स को वहाँ तलब किया गया था। कितने हैं सरकारी मदरसे यूपी में? 546 सरकारी मदरसे। 546 में 12 या 16 अपने शियों के, और इसी के अंदर में ये अपने शियों के हैं। तो अब शिया तो थोड़ा सा है, किसी भी मदरसे में जाओ, कितना भी बड़ा मदरसा होगा तो 100-150 ज्यादा होता नहीं है। अभी 1.5 साल पहले भी डिप्टी डायरेक्टर और ये एडीएम वगैरह मदरसे में आ गए थे, तो वहाँ भी मेरी जो है झंझट हो गई थी। बता प्रिंसिपल कहाँ है, प्रिंसिपल कहाँ है? हमने कहा यार डकैती पड़ी है क्या, चाहते क्या? कहीं आप यहाँ बच्चे नहीं हैं। उस टाइम छुट्टी का पीरियड भी कुछ चल रहा था। हमने कहा बच्चों को तो पहले छोड़िए कि नहाए कि नहीं है,
لیکن جو آپ چاہ رہے ہو وہ بچے ہم لا بھی نہیں سکتے. ایک طرف سے تو تم پابندی لگا رہے ہو کہ 2 سے زیادہ بچے نہ ہوں، اور اس کے بعد ہم لوگ تھوڑے ہیں بھی، تو بتاؤ ہم کہاں سے لائیں، کس دنیا سے اٹھا کے لائیں. تو یہ تصور چھوڑو دو، تو ہم ہیں بہت تھوڑی، اقلیت در اقلیت، کم سے کم. اب سوچو کہ 546 مدرسوں میں 13 مدرسے ہمارے، تو کس کی ہے کثرت؟ ان کی ہے. اب اگر جائیے مسلم غیر مسلم پہ آ جائیے، تو مسلم یہاں کتنے ہیں؟ 19%. وہ ہیں 81%. اب اس میں ہم اور کم، مسلمانوں میں کم در کم ہیں. تو وہاں پر یہ ہو رہا تھا کہ صاحب ہم اتنے ہیں اور ایسے ہیں، اور جو ہم چاہیں وہ اس میں ڈی ایم، اے ڈی ایم، ڈپٹی ڈائریکٹر سارے تھے. تو تھوڑا سا مجھے بھی کہنے کا موقع ملا. تو دیکھیے جو میں نے کہا کہ یہ اقلیت بڑی طاقت کی ہوتی ہے. یہ آپ کم ہو یہاں اس مدرسے میں کم نہ سمجھو، بڑی طاقت ہے. تو دیکھیے مثال سے کچھ سمجھنا ان کے سامنے، مطلب جو اسٹیج تھا اس پر جو ہے جہاں مائک لگا ہوا تھا وہاں پر یہ گیندا، ہندوؤں میں تو گیندا جو ہے وہ سب سے مقبول ہے نا، ہر پروگرام میں یہ پھول ضرور رکھا جاتا ہے. تو وہ پورا ڈائری چھپا ہوا تھا. ایک پھول گیندے کا اٹھایا، اٹھا کے میں نے ڈی ایم اور ڈپٹی ڈائریکٹر کی طرف متوجہ ہو کے کہا، میں کہا سر یہ کیا ہے؟ گیندے کا پھول ہے. توجہ کیجیے کہ یہ گیندے کا پھول ہے. یہ پورا جتنا کیسریا ہے یہ آپ ہیں. توجہ فرما رہے، یہ کیسریا جو پیلا ہے یہ آپ ہیں. آپ نے مراد یعنی غیر مسلم ہندوستان یہ آپ ہیں. ہم نے اس کو پلٹ دیا تو چھوٹی چھوٹی 3 پتیاں ہیں لگی ہوئی. ہم نے کہا یہ ہم ہیں، جو اوپر ہے وہ آپ ہیں، جو نیچے پتیاں 3 پنکھڑیاں ہیں یہ ہم ہیں. لیکن اگر ہم ان 3 پنکھڑیوں کو توڑ دیں تو یہ پورا پھول بکھر جائے گا. یہ پورا پھول بکھر جائے گا. لیکن ہم نے ان پر ایک طرز مارا کہ ہمارا مذہب پھول کو بکھیرنے اور توڑنے کی اجازت نہیں دیتا. ایک صلوات پڑھیں محمد. کل یہ زیادہ ہو جاؤ گے طاقت بن کے جو ہے آپ نکلو گے. بہرحال تو بہت سی باتیں ہوتی ہیں، لیکن بس میرے سرکار کا حکم ہے، میری سرکار ہے، بہت خدمت کی ہے انہوں نے، ان کا میں احسان مند ہوں. اور جس مشقت سے یہ چلا رہے ہیں، آپ کو ہر چیز مہیا کر رہے ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑا کمال ہے. یہ کسی کے جیب سے پیسہ نکالنا آسان نہیں ہے. بھائی میں تو نہیں نکال پاتا ہوں، میں تو ہار چکا ہوں، نہ میں کسی سے کہتا بھی ہوں. مدرسہ ہے، ٹیچر ہوں، ہمارے پر فرض بھی نہیں ہے. لیکن ہمارا سربراہ کبھی کہتا بھی ہے، بس کسی کو کہتے نہیں ہے. کبھی کبھی شاد و نادر کہا بھی تو میری جرت نہ ہوئی کہ میں امت سے کیسے پڑھوں. سوال یہ ہے، جبکہ اپنے لیے نہیں، انہیں دیوتی دین کی خدمت کے لیے اگر کہا جاتا تب بھی ہمت نہیں پڑتی. تو میں یہ ہم سے تو نہیں ہو پاتا. اب جو بھائی نکال لے وہ کمال ہے اور دینا چاہیے. لیکن لوگ کیا ہے کہ اپنے شیعہ قوم میں یہ سب دیتے رہتے نہیں ہیں. یہ قوم سے تو جانتے ہی نہیں ہیں. شیعہ قوم میں یہی اگر کھوجا قوم نہ ہو تو ہمارے خیال سے سارے ادارے بند ہو جائیں، سارے مراجع کرام کی مرجعیت ختم ہو جائے، سب کچھ ختم ہو جائے. وہی ہیں بیچارے کے جو سارے کام میں وہ دیتے رہتے ہیں. ان کے یہاں بچہ اگر 10 روپے بھی کما رہا ہے تو وہ خمس ضرور دے گا. ایک نماز اور ایک خمس، اس 2 چیز کا فوجا بہت پابند ہوتا ہے، اور اسی سے اللہ اس کو برکت بھی دے رہا ہے. نماز پڑھیں گے، دعا کریں گے، اللہ دے گا. اس لیے کہ وہ ایسا حاکم ہے. دنیا میں بہت سارے حاکم ہوتے ہیں. حاکم تو سبھی ہوتا ہے. ایک ادارہ ہے اس کا بھی حاکم ہے، ایک ٹرسٹ ہے اس کا بھی حاکم ہے.
ایک اسٹیٹ ہے اس کا بھی حاکم ہے، ایک ملک ہے اس کا بھی حاکم ہے، لیکن سارے حاکم دنیا والے یہ اور ہیں، وہ حاکم اور ہے۔ دیکھیے ابھی اپنے یہاں نیا نیا ہوا، ہمارے ہندوستان کا سب سے بڑا حاکم ایک جگہ پھنس گیا، اس کو خروچ نہیں ہے، کہا ہماری جان کو خطرہ ہے، اسے آپ مل نہیں سکتے ہو، لیکن کائنات کا حاکم امت کو 5 وقت دیتا ہے، 5 وقت دیتا ہے کہ آؤ ہم سے بات کرو، اپنی ضرورت میرے سامنے رکھو، میں پوری کروں گا۔ تو بتاؤ ایسا حاکم کس کو ملے؟ تو اگر وہ بھی پڑھ رہے ہو تب بھی فائدہ ہے، خمس ہم دیتے ہی نہیں ہیں، خمس کے لیے اللہ کہہ رہا تم تو دوسرے سال میں 2 گنا کرو، اس پر بھی بھروسہ نہیں ہے قوم۔ تو مسئلہ ہے کہ چلے سب نظام تو کیسے چلے، نکلے تو کیسے نکلے۔ تو بہرحال یہ بھی ایک شرف ہے ان کے لیے کہ یہ پڑھا رہے ہیں، تو ضروری نہیں ہوتا کہ کسی ادارے سے 100% سبھی ٹاپ نکل جائیں، سارے ٹاپر نہیں ہوتے۔ اگر ایک ادارے سے ایک بچہ نکل جاتا ہے تو وہ گویا پورا مدرسہ ہوتا ہے۔ ایسا نہ سوچئے کہ مثلا آپ 10-15 ہیں تو کوئی نہیں پڑھ رہا ہے، کوئی ایک تو نکلے گا جو مدرسہ رضیہ کا نام تو لے گا کہیں پر۔ اگر وہی اکیلا نیک کے نام لے رہا ہے تو سمجھ لیجئے کہ ہاشم صاحب کی جو ہے پوری محنت کامیاب ہو گئی، اور وہ پھر نسل بعد نسل یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد علیہ محترم، میں نے سورہ دہر کی ابتدائی آیات کا سرنامہ کلام بنایا جس میں ارشاد باری اقدس ہو رہا ہے کہ حل اتی علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، کہ کیا کبھی ایسا وقت آیا، ایسا زمانہ آیا، ایسا پیریڈ آیا، ایسا دور آیا کہ جب ہم نے کچھ شخصیتوں کا تذکرہ نہ کیا ہو، یعنی کچھ بلند و بالا افراد ہیں، کچھ عظیم شخصیتیں ہیں کہ جن کا اللہ کہہ رہا ہے کہ عالم دہر میں ہم نے تذکرہ کیا۔ غور کریں یہ دہر کیا ہے؟ دہر میں تو سبھی گم ہو جاتے ہیں کہ زمانہ زمانہ، یہ دہر یہ والا زمانہ نہیں ہے، یہ جو زمانہ ہمارا ہے یہ قرآن میں آیا ہے لفظ عصر، والعصر ان الانسان لفی خسر۔ تو یہ عصر جو ہے یہ سورج کی گردشوں کے بعد والا جو پیریڈ ہے یہ کہلاتا ہے عصر۔ اور جب کائنات میں کچھ نہ تھا، سناٹا تھا، نہ زمین تھی، نہ آسمان تھا، نہ فرشتے تھے، نہ غلمان تھے، نہ لوح، نہ قلم، نہ کہکشائیں، نہ دریا، نہ پانی، نہ ہوا، نہ سلسبیل، نہ کوثر، ایک خوب عالم تھا، کچھ نہ تھا، بس اللہ تھا اور پنجتن تھی۔ اس وقت اللہ جو ہے ان کا تذکرہ کر رہا ہے کہ میں نے ان کا تذکرہ اس وقت بھی کیا۔ تو اب ہر انسان بشریت پر، یہ نہیں صرف شیعہ قوم پر، عالم بشریت پر فرض ہے کہ وہ سوچے، غور کرے، تدبر کرے، فکر کرے کہ وہ لوگ ہیں کون کہ جن کا تذکرہ اللہ اس وقت کر رہا تھا۔ غور فرمائیے گا۔ تو اتنا ہے میں، اب اس کے بعد عام انسانوں کی طرف، ہمارے آپ کی طرف اللہ متوجہ ہو رہا ہے کہ ہم نے ان کو کیسے خلق کیا کہ اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ، پھر ہم نے تمام کے تمام انسانوں کو مرد اور عورت کے ملے جلے جوہرے حیات سے خلق کیا۔ کیوں خلق کیا؟ نبتلیہ، ہم اس کا مسلسل امتحان لیں گے، ہم اس کا اختبار لیں گے، ہم اس کا ٹیسٹ لیں گے۔ میں کہوں گا پروردگار یہ امتحان کیوں لے گا، ہمارا امتحان کیوں لے رہا ہے؟ تو آواز قدرت آتی ہے کہ وَجَعَلْنَاهُمْ سَمِيعًا بَصِيرًا، ہم نے تجھے قوت سماعت دی ہے اور طاقت بصارت دی ہے، یعنی دیکھنے اور سننے کی تجھے صلاحیت دی ہے، اس لیے میں تیرا امتحان لوں گا کہ تو ہدایت کو حاصل کر، سن کر اور دیکھ کر۔ توجہ کیجئے گا، یعنی ہدایت لینے کے لیے اللہ کہہ رہا ہے سنو بھی اور دیکھو بھی۔ تو میں کہوں گا اے میرے پروردگار، جب ہدایت لینے کے لیے ہمارے اوپر یہ فرض ہے کہ ہم دیکھیں بھی اور سنیں بھی،
تو اب تیرے ہادیوں پر بھی ضروری ہے کہ وہ ہدایت دینے کے لیے سنائیں بھی اور دکھائیں بھی. یہی وجہ ہے کہ میدان غدیر میں اللہ کا آخری رسول من کن تو کہہ کے سناتا بھی ہے اور ہاتھ پر اٹھا کر دکھاتا بھی ہے. حیدری حیدری بلندار صلوات. لیکن حیدری لگایا کہ نقطہ بتا دوں تاکہ آپ لوگوں کو کام آئے گا یہ بعد میں. تو نعرہ حیدری جب لگایا کرو تو اول تو آپ کی ہماری شان یہ ہے نہیں کہ بند مولوی لگاتا ہی نہیں, یہ کہتا ہے کہ صاحب ہم اتنی زور سے کیسے لگائیں. توجہ, ہر جگہ مجلس پڑھنا آسان ہوتا ہے, جب 10-20 مولوی بیٹھ جاتے ہیں نا تو بہت مشکل ہو جاتا ہے. ان کو اگر مجلس کا شوق ہے, آپ اگر ان مولویوں کو آپ ڈیل کر گئے تو سمجھ لو کامیاب ہو گئے. اس لیے وہ تعریف کریں گے نہیں. ہم یہاں کی بات نہیں کر رہا, میں ہم بچوں کو بتا رہے تھا, یہاں کی بات نہیں, ان کو میں بتا رہا ہوں کیسے ایسا آئے گا. اس لیے کہ آج 90% پڑھنے کی غرض سے کم آتے ہیں لوگ, ذاکر بننے کی غرض سے زیادہ آتے ہیں. اکثر یہ یہی ہے. تو بہرحال کچھ بھی ہو بنو, کسی بھی عنوان سے بنو, لیکن بنو تو اچھا بنو, توجہ فرمائے گا. اور اچھا جب ہی بن سکتے ہو جب علم حاصل رکھو گے, علم اگر رہے گا. لیکن ادھر ادھر کی باتیں تو سن کے سب پڑھ لیتے ہیں. تو پڑھنا ممبر پہ بولنا اور ہے, خطابت جو ہوتی ہے وہ اور ہے. اب مولوی بیٹھ جائے گا تو وہ کیا کرتا ہے, آئیں گے آپ بھی جب پڑھیں گے تو 10-12-15 بیٹھ گئے. اب جب بیٹھ جاتے ہیں تو تعریف کرتے نہیں ہیں, منہ پھلا لیں گے. جیسے خوب بولتا ہے آدمی, کبھی سفر کرنا خوب آدمی بولتا ہے, ٹرین سے جائیے یا پلین سے جائیے تو جب تک ایئرپورٹ پہ کھڑے ہو تو خوب بولو گے, زبان نہیں رکے گی. ٹرین کی آنے سے پہلے اسٹیشن پر جب تک کھڑے ہو خوب باتیں کرو گے. ٹرین آ کے رکی, اے سی کوچ میں بیٹھے, یہ سب منہ پھلا کے بیٹھ جاتے ہیں. اب کوئی کسی سے بولتا نہیں ہے, کیوں آپ ہم ویآئی بن گئے ہیں. یہی آپ پلین کا بھی ہوتا ہے, توجہ کیجیے گا. تو اب چونکہ مولوی سمجھا کہ میں ویآئی ہوں, منہ پھلا کے بیٹھ جائے گا. اگر آپ نے ان کو ڈیل کر لیا تو آپ کامیاب ہوں گے. یہ سمجھ لیجیے. ہندوستان میں جگہ ہے علی پور, یہ تو جاتے رہتے ہیں, وہاں پر سینکڑوں مولوی ہیں اور تقریباً 150-200 شاعر ہیں. تو جلدی سے کوئی مولوی وہاں کامیاب نہیں ہوتا ہے. اچھا, ہم سے سب گھبراتے ہیں. یہ میں اپنی تعریف نہیں کر رہا ہوں, جو بتا رہا ہوں تجربہ آپ کو, کہ اگر ان پر آپ حاوی ہو گئے مولویوں پر تو سمجھ لو کامیاب ہو گئے. تو جب میں پہنچا تو بہرحال عشرہ محرم جس حسن سماعت کے ساتھ بنگلور سنتا ہے, ابھی تک انڈیا میں کوئی سنتا نہیں ہے. میں پورا انڈیا گیا, دیکھا, انڈیا کے باہر بھی گیا, لیکن جو سماعت بنگلور, علی پور, مطلب پورے کرناٹک کی ہے وہ کہیں ملے گی نہیں. اب علی پور میں جو ہے تقریباً 20,000 آدمی فرنٹ پہ ہوتا ہے, ٹوٹل شیعہ وہاں پہ. ان کو جو ٹی شرٹ پڑا امام باڑی کے سامنے پورا یہاں سے وہاں تک بھرا رہتا ہے, سیدھا مولوی کے سامنے ہوتا ہے. اب اس میں آگے جو ہے وہ کم سے کم 100 مولوی بیٹھ جاتے ہیں اور 150 شاعر بیٹھ جاتے ہیں. شاعر بھی اچھے شاعر ہیں نہیں. اب یہ 150 مولوی اور 150 شاعر 300 کا مجمع تو سامنے ہو گئے. اب اس میں گر گیا مولوی. اب ذرا سے جو ہچکا وہ گیا وہاں. یہی وجہ ہے کہ وہاں کوئی کامیاب جلدی سے ہو نہیں پاتا. آپ ان پہ حاوی اگر ہو گئے تو پھر آپ کو کوئی چھو بھی نہیں سکتا ہے. تو یہ میرا تجربہ وہاں میں خوب ہوا. بہرحال تو عزیزو, لیکن آل محمد بات نعرے کی کر رہا تھا نا, تو یہی نعرہ کہا جاتا ہے. کام تو ہم لوگ تو زور سے لگاتے نہیں, بہرحال لگا دیے گا بھی نہیں. محمد بلندر صلوات. یہ تو
आपको काम देगा कि सवाल होता है साहब ये नारा क्यों लगाते हो, नारा क्यों लगाते हो? यही नारा दलील है। दलील किस चीज की है? मोहब्बत की। अगर हमसे आपसे पूछा जाए कि आप अली से मोहब्बत करते हैं, इमाम हुसैन से मोहब्बत करते हैं, सीना ठोक के कहेंगे हम। अगर गैर पूछे कि साहब दलील क्या है, आप चाहते हो ठीक है मानते हैं, दलील क्या है कोई दलील? तो यही जो नारा है, ये जो जबान से या अली निकल रहा है, या जो या हुसैन कह के सीने पे हाथ मार रहे हो, या हुसैन कह रहे हो, यही दलील मोहब्बत है। तवज्जो कीजिएगा, यही है मोहब्बत। इस पर भी लोग इतराज करते हैं। और यही नहीं जो बताना चाहता हूँ, ये आवाज ये आपके रिजविया मदरसे के एक हुजरे में मासूम आलमियान के सिलसिले से मजलिस हो रही है। यहाँ पर बच्चे ने नारा लगाया, आपने महसूस किया कि आवाज बस इसी कमरे तक, इसी मदरसे तक, इसी मोहल्ले तक महदूद रहता है। नहीं, हमारी आवाज नजब तक पहुंचती है। हम कहते या अली यहाँ हैं, आवाज हमारी नजब तक पहुंचती है। या हुसैन हम यहाँ कहते हैं, हमारी आवाज करबला तक पहुंचती है। तो हमने कह दिया, आपने अकीदतन मान लिया और आपका भी अकीदा, हमारा भी अकीदा, कि साहब हमारी आवाज पहुंचती है, सबने मान लिया। लेकिन अगर गैर पूछे कि साहब आप तो कह रहे हो कि हमारी आवाज वहां तक पहुंचेगी, कैसे पहुंच जाएगी? इम्पॉसिबल, नामुमकिन है, कैसे पहुंच सकती है? तो अगर कुरान दे दे जवाब, तो फिर कोई आलम इस्लाम का एक बशर जो है वो इनकार नहीं कर सकता है। कहा कुरान में कहां लिखा है कि आपकी आवाज जो है वो करबला नजफ तक पहुंचती है? निका कुरान ही में तो है। जनाब सुलेमान का वाकया खूब पढ़ते हैं आप लोग भी, जाकिरी में आ रहे हैं, सुन रहे हैं। जनाब सुलेमान एक ऐसा हाकिम जो आज तक ऐसा हाकिम नहीं हुआ, कि जिसका अख्तियार इंसानों पर, जिन्नातों पर, दरिंदों पर, परिंदों पर, जिन्नों पर, सब पर था। और इतना बड़ा हाकिम कि वो अपना तख्त जमीन पर नहीं लगाता था, आसमान पे लगाता था, फिजा में लगाता था, हवा पर भी उसका अख्तियार था। तवज्जो फरमाइएगा, इतना बड़ा हाकिम जब ये अपना लश्कर लेके चला, तो वह सुलेमान जुनूदहु मिनल जिन्नि वल इंसि वत्तैरि फहुम यूज़ऊन, यानी बड़े जोम के साथ सुलेमान का लश्कर चल रहा था। फिजा में तख्त था, दाएं बाएं जिन थे, ऊपर परिंदे थे, जमीन पर इंसानों का लश्कर था। इस इत्तेमाम के साथ ये लश्कर चल रहा था। तवज्जो कर रही, कुरान है, इत्तेमाम के साथ चल रहा था। हत्ता इज़ा आतो अला वादी नमल क़ालत नमलतु या अय्युहन नमल उदखिलू मसाकिनकुम लयहतिमन्नकुम सुलेमान व जुनूदहु। जैसे ही ये लश्कर वादी चींटी में पहुंचा, वैसे एक चींटी ने आवाज दी, क्या चींटियों तुम सब के सब अपनी अपनी बिलों में चले जाओ, कहीं ऐसा न हो कि सुलेमान का लश्कर लाशऊरी के आलम में तुम्हें कुचल न डाले। तवज्जो फरमा रहे हैं, मैं कहां तक आपकी बात को, आपके ज़हनों को ले चलना चाहता हूं। ये आवाज थी एक चींटी की कि तुम सब के सब अपनी बिलों में चली जाओ, सुलेमान का लश्कर तुम्हें कुचल डालेगा। जबकि सुलेमान जमीन पर नहीं है, सुलेमान की फिजा में है, लश्कर जमीन पर इंसानों का है, एक फरसत का फासला है वादी चींटी से। तवज्जो कीजिएगा, यानी 5.25 किलोमीटर का फासला जितने में आपका जुमा होता है। इतने फासले से एक चींटी ने कहा, लश्कर का फासला 5.25 किलोमीटर, सुलेमान का फासला उस चींटी से सैकड़ों और हजारों किलोमीटर। लेकिन जैसे ही चींटी ने कहा, वैसे सुलेमान के कानों तक आवाज पहुंची। और जब वो आवाज पहुंची तो हवा को हुक्म दिया कि इस चींटी को मेरे हाथ पर उठा दिया। सुनते हैं कि नहीं सुनते हैं? चींटी वहां तक गई, अब गई, क्या हुआ इससे बहस नहीं है। एक बेजान मखलूक की आवाज इतने फासले पर एक सुल्तान ने सुना। तवज्जो फरमाइएगा, क्या आज कोई ऐसा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है कि जो चींटी की आवाज को बंद कर सके, उसकी आवाज को रिकॉर्ड कर सके? आज आलम इंसानियत कहती है साहब बेजान मखलूक है, इसके यहाँ कोई आवाज नहीं है। अमा आवाज नहीं है तो हजारों मील के फासले पर एक हाकिम ने सुना कैसे? तवज्जो फरमाइएगा, तो उस हाकिम की समाअत कितनी तेज थी कि इस बेजान मखलूक की आवाज को सुना। तवज्जो कीजिएगा, तो अब सोचो कि उस हाकिम को हुकूमत
किस तरह से मिली? उस हाकिम को इतनी बड़ी हुकूमत अली की अंगुश्तरी की खैरात में मिली। तो अब जिसको अली की अंगुश्तरी की खैरात में हुकूमत मिल जाए, उसका कुव्वत समाअत इतना तेज हो जाता है कि हजारों मील के फासले से बेजान मखलूक की आवाज को सुन लेता है। तो जो मालिक कायनात है, अगर हम उसको यहाँ से पुकारे और वहां वो न सुने, जो भी दोनों हाथ उठाएगा मन की मुरादें पाएगा। मौला मुश्किल कुशा उसकी मदद को आएंगे। दोनों हाथ उठा के बोलो नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे सलवा। इसी आवाज के सदके में आपके दर्जात को बुलंद करे, आपको इल्म हासिल हो, ये मदरसा आन बान शान के साथ चलता रहे, अच्छे अच्छे तलबा निकलते रहे। वजीरों, ये वो जाते हैं, ये वो शख्सियतें हैं कि इनके बारे में सोचा नहीं जाता, इनके बारे में सोचा नहीं जाता। एक जुमला कह दूं कि इनको जिसने भी सोचा वो शैतान बन गया। ये वो शख्सियतें हैं इनको जिसने सोचा वो शैतान बन गया, और जिसने सर झुका के मान लिया वो सलमान बन गया। और उसी तरह से ये सबकी अजमत और मेयार और जड़ सुतून पाया जो है वो मासूम आलमियान है। दामने वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं है मैं गुफ्तगू को पढ़ा। ये शहजादी निजात देने के लिए आई थी, वसीले निजात बनकर आई थी, और इतनी अजीम खातून है ये, इतनी बुजुर्ग खातून है ये कि इसकी ड्योहड़ी पर सिर्फ फरिश्ते नहीं आते। हद यह है कि हम आप जब कसम खाते हैं तो किसकी कसम खाते हैं? सबसे बड़ी कसम मौला अली की, मौला अब्बास की, मौला हुसैन की। अल्लाह किसकी कसम खा रहा है? कसम है उस चौखट की कि जहां पर सितारे सजदा रेज़ होते हैं, यानी ज़हरा की चौखट की कसम वो खा रहा है। तवज्जो सुन रहे हैं, खुदा खा रहा है। तो आप बताइए कि ये चौखट इस लायक है कि खुदा जैसी जात कसम खाए? ये चौखट वो है कि जिस पर फरिश्ते आ आके रुकते हैं, कभी साइल बन के, कभी मिस्कीन बन के। हद ये है कि जहां पर कोई नहीं, जहां हद ये है कि जिसे कोई नहीं रोक सकता वो भी यहाँ रुकता है। यही सुलेमान जब निकलते हैं एक मतलब कहते हैं कि आज मुझसे कोई न मिलने के लिए आए, मुलाकात नहीं, आज मैं अपनी हुकूमत का जायजा लेना चाहता हूं। आज छत पर चले जाते हैं अपने महल के, हुक्म है हाकिम का कि कोई आज मिलने न पाए, और जैसे ऊपर पहुंचे वैसे एक आन के सामने खड़ा हो गए। कहा तू कौन है? जब मैंने मना किया तो तू कैसे आ गया? उसने कहा मुझे कोई नहीं रोक सकता, मुझे कोई रोक नहीं सकता, मैं किसी के घर में जब चाहूं चला जाऊं। ये कौन है? मलकुल मौत है। जैसे इसने कहा वैसे अल्लाह ने कहा मलकुल मौत इस्राइल, मैं एक ऐसा घर बनाऊंगा कि जहां पर तुझे भी रुकना पड़ेगा। तो ये ज़हरा की वो जरूरी है कि जहां पर मलकुल मौत को भी रुकना पड़ता है। इसके अलावा अगर सोचे जितना अजीम दर है कि कायनात में रसूल से बड़ा कोई इंसान नहीं, वो भी इस दर पे आते हैं तो कहते हैं सलाम वालेकुम या अहलल बैत। एक मर्तबा का वाकया, बस बात को तमाम कर रहा हूं। अल्लाह का रसूल आया दर बुतूल पर और आकर कहा तेरे सालत तुम पर मेरा सलाम। दौड़ी हुई फिजा गई, दरवाजा खोला, सामने रसूल खड़े हैं। या नबी अल्लाह, अंदर तशरीफ लाइए। कहा ज़हरा क्या कर रहे हैं? कहा आराम फरमा रही हैं। कहा नहीं आऊंगा। फिजा वापस आती है, अपने काम में मसरूफ हो गई।
कुछ देर के बाद पलटी तो फिर देखा कि रसूलुल्लाह दरवाजे पर खड़े ही हैं। दौड़ी हुई नहीं, या रसूल अल्लाह अंदर आ जाइए। कहा नहीं, अल्लाह का हुक्म है, बगैर ज़हरा की इजाजत के मैं अंदर नहीं आ सकता। सोचो। कहा या नबी अल्लाह अपने घर वापस चले जाइए। कहा घर भी वापस नहीं जा सकता, अल्लाह का हुक्म है कि मैं नहीं जा सकता। सोचो कि अल्लाह का रसूल ना तो घर जा सकता है, ना बगैर इज़्ने ज़हरा के घर के अंदर आ सकता है। इतनी अजीम है ये बेहुदी। तारीख ने लिखा कि सूरज निस्फुन नहार पे आ गया। निस्फुन नहार तो समझ रहे हैं ना, यानी जिसके पास सूरज फौरन जवाल करता है। निस्फुन नहार पर आ गया। हिफ्ज़ा की नजर पड़ी कि रसूल खड़ा है, पेशानी पर पसीनी। दौड़ी हुई आई, या नबी अल्लाह आप गए नहीं? कहा फिजा कह दिया नहीं जा सकता, अंदर आइए। अंदर नहीं जा सकता। इतने में बीबी ज़हरा की आंख खुली। फिजा दौड़ी हुई गई, ज़हरा तेरा बाबा बहुत देर से दर पर खड़ा इंतजार कर रहा। अल्लाह, ये है अजमत इस दर की। ज़हरा दौड़ी हुई गई, बाबा के गले लग गई, अपनी चादर से बाबा की पेशानी का पसीना साफ किया, घर में ले गया। तो सोचो अजीजों कि कितना अजीम बेहुदी है, कितना अजीम दरवाजा। इधर रसूल की वफात होती है कि उसी दरवाजे पर आग और लकड़ी जमा की जाती है। आग और लकड़ी। अब उस घर में बड़े बड़े लोग थे, ऐसा नहीं था। मौलाना मुत्तकियान भी हैं, जनाबे मिसम भी हैं, अम्मार भी हैं, सलमान भी हैं, गुजर भी हैं, मिक़दाद भी हैं, सारे सहाबी मौलाए कायनात के हैं। मौलाए कायनात ने किसी को दरवाजे पर नहीं भेजा। जा सकते थे, खुद भी जा सकते थे, किसी को भेज सकते थे, लेकिन अगर मेरा मौला चला जाता, ये तारीख लिखती कि अली ने उन पर हमला किया था, इसलिए उन्होंने ऐसा किया। लिहाजा आवाज दी बिन्ते रसूल, देखो ये शोर कैसा है। अब शहजादी जब दरवाजे पे पहुंची तो एक शख्स जो है कह रहा था कि बनी अंसार तुम सब के सब गवाह रहना कि इस दर में सबसे पहले मैं आग लगाना चाहता हूँ। मैं कहूँ जनाब ज़हरा ने फरमाया, ऐ फलां इब्ने फलां, तू मेरे उस घर में आग लगाएगा जिसमें मेरे छोटे छोटे बच्चे रहते हैं? कहा इसका मुझे पास लिहाज नहीं है, बस ये कई मलून ने दरवाजे में आग लगाई। आग का लगना था कि ज़हरा दरवाजे को पकड़े हुए थी, इन मलूनों ने तो मतला जोर आजमाई की। इधर जोर का आजमाना था कि दरवाजे का बंद टूटा, दरवाजे का बंद टूटना था कि हमारी मासूमा दरोगी वार के दरमियान में आई। एक मर्तबा चीख कर कहती है, ए फिजा मेरा मोहसिन मारा गया। हाँ दादारो आवाज़ गिरिया बुलंद है, ए फिजा मेरा मोहसिन मारा गया। बस ये कहना था कि शहजादी गश खा गई। ऊपर से चलता हुआ दरवाजा गिरा, उसके ऊपर से तमाम ये मलाइन गुजरते रहे। मौलाए कायनात के गले में रस्म का फंदा डाला गया, जानवरों की तरह, चौपायों की तरह खींचते हुए लेके चले। इधर जब मस्जिद में पहुंचे, इधर शहजादी को गश से इफाका हुआ, उठी, चारों तरफ घर के असबाब को बिखरा हुआ देखा। एक मर्तबा फिजा से मुखातब हुआ, फिजा ऐना ऐना अबुल हसन, ए फिजा अबुल हसन कहाँ है? फिजा रो के कहती है, बीबी मौला को ऐसे ले जाया गया जैसे जानवरों को खींच के ले जाया जाता है। बस इतना सुनना था कि शहजादी ने चादर संभाली, फिजा मेरे करीब आ जा, अस्मा मेरे करीब आ जा। एक हाथ फिजा के शाने पे रखा, एक हाथ अस्मा के शाने पे रखा, सहारा लिए हुए जब मस्जिद के दर पर पहुंची तो अजीब मंजर देखा। बस आखिरी फिक्र और मजलिस को तमाम कर रहा हूँ। मस्जिद के दर पर पहुंची और जब मस्जिद का आलम देखा तो बीबी से रहा न गया। आलम यह था कि सहने मस्जिद में तमाम असहाबे रसूल थे, दरमियान में मौलाए मुत्तकियान थे, उनके गले में रस्म का फंदा था। बस इस कैफियत को ज़हरा ने देखा था और देखकर गश खा गई थी। जब गश खा के गिरी, फिजा ने होश दिलाया, बीबी उठी
उठने के बाद फिजा देखा, फिजा पीछे हटो, अस्मा पीछे हटो, दाहिना हाथ मस्जिद के दाहिने बाजू पे रखा, बाया हाथ बाएं बाजू पे रखा। लब हिलने वाले थे कि मौलाए कायनात की नजर पड़ी। ए सलमान, जाके बिनते रसूल से कह दो बद्दुआ ना करे। बस इतना कहना था। सलमान दौड़े हुए आए, दस्ते अदब जोड़े, बिनते रसूल अली फरमाते हैं बद्दुआ ना करना। बस इतना कहना था कि शहजादी का दिल भर आया और 3 जुमले कहे शहजादी ने, चचा सलमान, अखज़ा हक़्क़ी फसबरतु, क़तला वलदी फसबरतु, इनका सारा ज़हरी फसबरतु। चचा सलमान, इन्होंने मेरा हक ग़स्ब कर लिया, हमने सब्र कर लिया, मेरे मुहसिन को मार डाला, मैंने सब्र कर लिया, मेरी पसलियां शिकस्ता कर दी, मैंने सब्र कर लिया। ए चचा सलमान, अली के गले में रसल का फंदा बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये कह के बीबी ने कहा, खल्लू अबुल हसन, अबुल हसन को छोड़ दो वरना मैं बाल परेशान कर दूंगी। बस इतना कहा था कि मस्जिद बंद होने लगी। सहाबा ने अली को छोड़ दिया। मैं दस्ते अदब जोड़ के मासूम आलमियान से कहूंगा, ए बीबी, आपने अली को रिहा करा लिया, लेकिन ये सरजमीन करबला है, 12 मुहर्रम आपकी बेटियां रसन बसता है, ज़ैनब की आवाज है, अरे कोई हद रिहा करा दे। मगर कोई नहीं था कि जो ज़ैनब को रिहा कराता। सानिए ज़हरा करबला से कूफा, कूफे से शाम तक दया तुझे शहजादी की शिकस्ता पहलू का